अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एमन वॉइस। और तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए एमन वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जो लोग मुझसे अपनी ज़िंदगी पर बीते हॉरर वाक़ियात शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट एमन वॉइस शो हो रहा होगा, तो आप लोग मुझे वहां डीएम कर सकते हैं और अपनी स्टोरीज सेंड कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी। एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं। तो आइए आज मैं आपको एक गर्ल्स स्कूल का एक बहुत ही खौफनाक और एक सच्चा वाक़या सुनाने वाली हूँ। एक सच्ची आप बीती। ये उस वक्त की बात है जब मैं स्कूल में पढ़ाता था। ये साल 2003 या 4 के दौर की बात है। हमारे एक करीबी रिश्तेदार शहर के सबसे बड़े और मशहूर तरीन गर्ल्स हाई स्कूल में मुलाजिम थे और स्कूल के अंदर ही एक तरफ बने गवर्नमेंट क्वार्टर में अपनी फैमिली के साथ वहाँ रहते थे। उनकी फैमिली में उनकी बीवी और 3 बेटियाँ थीं, कोई बेटा नहीं था। मैं और मेरी छोटी बहन उनके पास छुट्टी के दिन चले जाया करते थे। उनकी 2 छोटी बेटियों से हमारी खूब बनती थी और वो भी हमारे पास आ जाया करती थीं और हम खूब खेला करते थे और एक दूसरे को कहानियाँ वगैरह सुनाते और टीवी देखते। हमारे और उनके घर का फासला बस 1-2 किलोमीटर का ही था, तो हम उनके पास पैदल ही चले जाया करते थे। चूँकि वो स्कूल के अंदर ही बने अपने मकान में रहते थे, इसलिए उनको इस स्कूल के राजों का पता था। एक बार सबसे छोटी बेटी ने हमें बताया कि यहाँ ऐसे वाक़यात होते रहते हैं कि मैं क्या बताऊँ। मैंने पूछा कि तुम किन वाक़यात का जिक्र करना चाहती हो, तो उसने बताकर हमें हैरान और थोड़ा खौफज़दा भी कर दिया कि इस स्कूल में जिन्नात, चुड़ैलें वगैरह हैं जो कि यहाँ की लड़कियों को तंग करते और डराते, हत्ता कि अगवा भी कर लेते हैं। मैंने कहा कि हमें ये वाक़या तफसील से बताओ कि यहाँ क्या क्या हो चुका है। तो उसने बताया कि छुट्टी के बाद जब स्कूल खाली हो जाया करता है तो हम पहले स्कूल में अकेले जाया करते थे। हम बंद कमरों में ताक झांक स्कूल के लॉन में खेलना और अपने अब्बू से दुकान की चीज़ लेने के लिए पैसे लेने जाया करते थे, जो वहाँ बास औकात छुट्टी के बाद भी काम करते रहते थे। एक मर्तबा हम अपने हमसायों के बच्चों के साथ, जो कि उनके साथ वाले क्वार्टर में रहने वाले स्कूल के चौकीदार के बच्चे थे, स्कूल की मगरिबी दीवार जहाँ स्कूल की हद ख़त्म हो जाती है, हम खेलते खेलते वहाँ पहुँच गए। हम सब बच्चे अपनी मस्ती में शरारतें करते हुए जब दीवार के करीब पहुँचे तो हम ये देखकर वहीं ठटक कर रह गए और सामने जो मंजर देखा था वो किसी को भी खौफज़दा करने के लिए काफ़ी था। क्या देखते हैं कि एक अजीबोगरीब सूखे चेहरे वाली बुढ़िया हमारे बिल्कुल सामने किसी टीचर की कुर्सी पर बैठी है और हमें अपने हाथ के इशारे से अपनी तरफ बुला रही है। जिसकी उंगलियों के नाखून लंबे, नोकदार और खौफनाक थे कि जिसे देखते ही हम सब बच्चे चीखें मारकर वहां से भागकर घर आ गए। मैंने कहा ऐसा कैसे हो सकता है, तो उसने बताया कि सच में ऐसा हुआ है यार, कसम ले लो। मैंने जब उसकी ये बात सुनी तो मुझे उस वाक़ये का यकीन होने लगा। तो मैंने पूछा कि उस औरत के पैर कैसे थे, टेढ़े या सीधे? तो उसने जवाब दिया, हम ये नहीं देख सके क्योंकि उसने अपने पैरों पर कपड़ा डाला हुआ था।
مزید اس نے یہ بتایا کہ اس اسکول کے واش روم بھی آسیب زدہ ہے۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ تو اس نے بتایا کہ واش رومز میں بھی کئی واقعات پیش آ چکے ہیں، جیسے کہ ایک بار ایک لڑکی اندر گئی اور کافی دیر تک باہر نہ آئی تو اس کی سہیلیوں وغیرہ نے دروازے کو بار بار کھٹکھٹایا اور کئی آوازیں دیں، لیکن وہ باہر نہ آئی۔ تو یہ بات ان کی ٹیچر اور پھر ہیڈ مسٹریس تک پہنچی، تو انہوں نے ملازموں کو حکم دیا کہ اس دروازے کو توڑ دیا جائے۔ انہوں نے کاریگر لوہار کو بلا کر اس دروازے کو توڑ کر اندر دیکھا تو واش روم میں کوئی بھی نہیں تھا، تو سب حیرت زدہ رہ گئے۔ اس لڑکی کے والدین کو پتہ چلا تو انہوں نے اسکول آ کر سارا ماجرا دیکھا اور وہ بہت پریشان ہو گئے کہ لڑکی کو آسمان کھا گئی یا زمین نکل گیا۔ والدین نے کسی عامل یا پیر فقیر کو اس بارے میں آگاہ کیا تو اس نے حساب لگا کر بتایا کہ اس لڑکی پر جن عاشق ہو گیا تھا اور وہ اسے یہاں سے کہیں اور لے گیا۔ بعد میں اس لڑکی کا کیا بنا یہ معلوم نہیں کہ وہ بیچاری اپنی عزت لٹا کر زندہ لاش جیسے اپنے گھر واپس آئی ہوگی یا ہمیشہ کے لیے سب سے دور کسی غیبی دنیا میں چلی گئی ہوگی۔ یہ واقعہ سن کر میں پریشان ہوا اور پوچھا کہ اور کیا کیا مزید یہاں ہو چکا ہے۔ اس نے مزید کچھ واقعات اس اسکول کے حوالے سے بتائے کہ دوران کلاس کسی لڑکی کا اچانک بے ہوش ہو جانا یا کسی لڑکی کا واش روم جانے کے بعد واپس آ کے عجیب عجیب حرکتیں کرنا یا وہی حالت خراب ہو جانا وغیرہ وغیرہ۔ ایک بار ہم دونوں بہن بھائی ان دونوں کے ساتھ باتیں کرتے کرتے وہیں پہنچ گئے جہاں ان کو بڑھیا چڑیل بیٹھی نظر آئی تھی، لیکن اب وہاں کوئی نہیں تھا، تو ہم نے وہاں کچھ وقت گزارا اور واپس آ گئے۔ ایک دن ہم دونوں چھٹی کے بعد اسکول کے درمیان بنے گول لون میں باتیں کر رہے تھے۔ وہاں خوبصورت پیڑ پودے اور پھولوں کے گملے بھی رکھے ہوئے تھے۔ اس لون کے چاروں طرف ہائی کلاس کمرے تھے اور کلرک آفس اور ہیڈ مسٹریس آفس، سائنس لیب اور میٹنگ روم بھی ادھر ہی تھا۔ باتوں کے دوران اس نے پھر جنات کی بات چھیڑ دی کہ ان کمروں میں جنات ہوتے ہیں، تو میرے منہ سے نکل گیا، کہاں؟ گویا میں نے بے خوف ہو کر للکارا۔ جیسے ہی میں نے ایسا کہا تو سامنے والے بند کمرے سے صاف دھماکے کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی غصے میں اپنی پوری طاقت سے بینچ اٹھا کر زمین پر دے مارتا ہو۔ اس دھماکے کا سننا تھا کہ ہم دونوں وہاں سے بھاگے۔ میں کہ جس نے ان کو ظاہر ہونے کا چیلنج کیا تھا اب ڈر کے مارے آگے آگے بھاگ رہا تھا۔ جب ہم اسمبلی گراؤنڈ میں پہنچے تو ہم نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ہمارے پیچھے کوئی نہیں آ رہا تھا، تو میں وہاں رک گیا اور وہ لڑکی جو میرے ساتھ تھی وہ ہنستے ہوئے کہنے لگی، اب پتہ لگا جن ہے یا نہیں؟ اب تو اس بات کا اعتراف کرنے کے سوا میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ واقعی یہاں جنات تھے۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ، سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔